अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम वसीम मलिक है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस मौजूदा सूरत हाल से दो चार है, एक तरफ तो इसमें कोई शक नहीं कि मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट हो, उससे कबल निगरान हुकूमतें हों या फिर पाकिस्तान की जो जुडिशरी है, इनका जो एक पेज पर होना है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा नुकसानदेह साबित हुआ है। इन तमाम इदारों ने मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस हद तक तोड़ने की कोशिश की है, गुज़श्ता 2 साल की जो एक पूरी कहानी है और फिर बिलखसूस इंतखाबात की कहानी है, वो आप सबके सामने है। मगर अब इस सूरत हाल में एक और इंकशाफ वो ये सामने आया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने इमरान खान के जो अहकामात हैं उन्हें रद्द किया है। और ये दो ऐसे बड़े अहकामात हैं जो अब इंकशाफात के तौर पर सामने आ रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अडयाला जेल में बैठकर पार्टी को क्या अहकामात दिए, लेकिन पार्टी के कुछ रहनुमाओं ने बाहर आकर उन अहकामात की खिलाफ वर्जी की। जो उनमें सबसे पहला और बड़ा हुक्म जो अब रिपोर्ट हो रहा है वो ये है कि इमरान खान ने इंतखाबात से कबल किसी और सियासी जमात से इल्हाक की बात की थी, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फिर 13 जनवरी के रोज़ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती है उससे इत्तेहाद किया और फिर उसी रोज़ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नजरियाती के जो चेयरमैन है उन्होंने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। और फिर इस जिमन में जब बल्ले का इंतखाबी निशान छीना गया तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुल्क भर से कोई 270 से जायद ऐसे इंतखाबी निशान थे जिन पर इंतखाबात लड़ना पड़े और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ी मुश्किल भी हुई। और उसके बाद फिर जो दूसरा बड़ा इमरान खान का हुक्म जो पार्टी की जानिब से नहीं माना गया, जो अब ये क्लेम किया जा रहा है, वो ये था कि अब इस वक्त सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इत्तेहाद किया है मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक। मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वजीर आजम इमरान खान की जानिब से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद करने का हुक्म नहीं दिया गया था पार्टी को, बल्कि कुछ और जमातें थी जिसमें एक मौलाना शेरानी जिनकी जो जमात है पाकिस्तान जो गालबन उनकी जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान है और दूसरी थी वो थी मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन। तो इमरान खान अगर ये अहकामात दे रहे हैं, बाहर आकर इन अहकामात को नहीं माना जा रहा और जिसकी वजह से फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को 70 से जायद जो मखसूस नशिस्तें थी वो भी नहीं मिली और ये मामला अदालतों में गया, तो इस सारी सूरत हाल का आखिर जो जिम्मेदार है वो कौन है? इमरान खान की पीठ में छुरा कौन घोंप रहा है? इमरान खान के अहकामात को रद्द कौन कर रहा है? ये सबसे बड़ा सवाल है। और आज की इस वीडियो में मैं जरा तफसील से आपको बताऊंगा कि ये जो अब इंकशाफात हुए हैं ये किन दो अहम रहनुमाओं ने किए हैं और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या हो सकता है। और फिर बिलखसूस आज के रोज ही हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस जमात से इत्तेहाद किया, जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, उनके जो रहनुमा हैं साहबजादा हामिद रजा, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ खड़े नजर आते हैं, उन्होंने आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मदऊ करने के बावजूद भी एक तकरीब में शिरकत नहीं की। वो तकरीब इमरान खान को ट्रिब्यूट करने के लिए थी, बाकायदा पार्टी की जानिब से उन्हें दावतनामा भेजा गया था, मगर उन्होंने शिरकत भी नहीं की। और उनसे मुताल्लिक जो गुज़श्ता रोज एक पार्टी के रहनुमा ने बयानात दिए थे उस पर उनका बड़ा सख्त मौकफ भी सामने आया है। तो ये तमाम तर मामला है क्या, आज की इस वीडियो में जरा तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा है शेर अफजल मरवत साहब, और अब तक इमरान खान के सबसे ज्यादा करीब, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सबसे स्ट्रांग मौकफ रखने वाले, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबात से कबल उनके जो वोटर हैं उनकी जो उम्मीद है वो जगाने में शेर अफजल मरवत का बड़ी हद तक किरदार था। और फिर हमने देखा कि इमरान खान ने उन्हें इस हद तक रिगार्ड किया कि इमरान खान की जानिब से उन्हें पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन मुंतखब किया गया, जो कि एक अपोजिशन के पास ओहदा होता है पार्लिमानी सियासत में और हुकूमत में। और अगर इख्तियारात के हवाले से देखा जाए तो वजीर आजम के बाद जिस ओहदे के सबसे ज्यादा आईनी और कानूनी इख्तियारात हैं वो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी होता है। तो उन्होंने गुज़श्ता रोज शाहजेब खानजादा के एक शो में पाकिस्तान का जो एक निजी टीवी चैनल है जियो, उनके एंकर के साथ बातचीत की और उन्होंने वहां पर दो गलतियां मानी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दो गलतियां हुई हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा कि हमसे जो पहली गलती हुई थी वो 13 जनवरी के रोज हुई थी, जब हमारा इमरान खान से मीटिंग के बाद ये तय हुआ था कि हम शेरानी ग्रुप जो है जमीयत उलमा इस्लाम का, उससे इत्तेहाद करेंगे, क्योंकि वो इंतखाबात भी लड़ रहे थे, उन्होंने मखसूस नशिस्तें भी दी हुई थी और वो हमारे साथ डट कर खड़े भी होना चाहते थे।
وہ کہتے ہیں شیر افضل مروت کے ہمیں عمران خان نے ٹاسک دیا، ہمیں یعنی 3 لوگوں کو، جن میں بیرسٹر گور شامل تھے، جس میں جو شیر افضل مروت صاحب ہیں وہ شامل تھے، اور اسد کیسر صاحب شامل تھے۔ شیر افضل مروت بتاتے ہیں کہ انتخابات سے قبل ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات کے کئی دور بھی ہوئے، ہمارے ان کے ساتھ مذاکرات حتمی مرحلے میں بھی داخل ہوئے، جن میں ہم نے بلوچستان اور کے پی کے میں کچھ نشستوں پر اتحاد بھی کر لیا، اور ہم نے یہ تمام تر جو مذاکرات ہیں، یہ تمام جو فارمولہ تھا اس وقت، وہ عمران خان کی ٹیبل تک پہنچایا اور عمران خان نے اس کی منظوری دی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ ایک دن اچانک سے جو پاکستان تحریک انصاف ہے ان کی جانب سے اتحاد کر لیا گیا۔ اتحاد کس کی جانب سے کیا گیا، کس کے ساتھ کیا گیا؟ وہ جو پاکستان تحریک انصاف نظریاتی ہے اس کے ساتھ کیا گیا۔ 13 جنوری کا یہ دن تھا۔ ایک طرف سپریم کورٹ آف پاکستان میں بلے کا انتخابی نشان سے متعلق کیس کی سماعت تھی، اور دوسری جانب دوپہر میں یہ خبریں آئیں کہ پاکستان تحریک انصاف نے اس جماعت کے ساتھ اتحاد کر لیا ہے، اور اب اس کی جو بلے باز ان پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کا جو انتخابی نشان تھا اس کے اوپر انتخابات لڑے گی۔ کچھ دیر بعد ہم نے دیکھا کہ ایز یوزول وہ جو گرفتاریاں، وہ جو پریس کانفرنسز ہوتی تھیں، جو پاکستان تحریک انصاف کے نظریاتی کے چیئرمین صاحب تھے وہ میڈیا پر سامنے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں نے کوئی اتحاد نہیں کیا، اور جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے انتخابات کو لڑنا مشکل ہوا۔ جب بلے کا انتخابی نشان چھینا گیا، وہ آخری روز تھا، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کسی جماعت سے اتحاد نہیں کر سکتی تھی، یعنی ایٹ دا 11th آور میں جا کر عمران خان کے احکامات کی خلاف ورزی کی گئی، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کو 270 سے زائد انتخابی نشانات پر انتخاب لڑنا پڑا، اور اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ پاکستان کی عوام نے عمران خان کا بھرپور ساتھ دیا۔ اس میں بھی لوگوں نے انتخابی نشان کو یاد کیا، پارٹی کے امیدواروں کو یاد کیا، اور اس مشکل ترین انتخابات میں بھی اپنا جو کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ ہے، ان کا جو فرض ہے وہ نبھایا، عمران خان کا بھی ساتھ دیا۔ اس کے بعد اب مخصوص نشستوں کا معاملہ تھا۔ 8 اور 9 فروری کی جو دھاندلی ہوئی، جو ڈاکہ ڈالا گیا ریاست کی جانب سے، ریاستی اداروں کی جانب سے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے، اور پھر اس میں جو اس وقت کی نگران حکومت، اور پھر نگران حکومت کے جو بادشاہ گر تھے، نگران حکومت جس کے کہنا مانتی تھی، نگران حکومت جن کے اشاروں پر ناچتی تھی اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ، وہ بھی اس میں مکمل طور پر ملوث نظر آئی، اور پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ چھین لیا گیا۔ پھر اگلا مرحلہ جو آیا، جہاں پر شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ دوسری ہم سے غلطی ہوئی۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ ہم یا تو شیرانی گروپ کے ساتھ جائیں گے، ہمارے آزاد امیدواران، یا پھر مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ جائیں گے، کیونکہ ہمیں پتہ تھا، وہ کہتے ہیں کہ جی جو سنی اتحاد کونسل ہے اس نے اپنی انتخابی نشان پر الیکشن نہیں لڑا، وہ پارلیمنٹ میں ایک پارلیمانی جماعت نہیں ہے، لہٰذا ہمیں مخصوص نشستیں الیکشن کمیشن اور عدالتیں نہیں دیں گی، لہٰذا ہم نے اپنے آپ کو آئینی اور قانونی طریقے سے مضبوط رکھتے ہوئے اس جماعت کے ساتھ اتحاد کا اعلان کیا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی بھی مکمل منشا حاصل تھی۔ شیر افضل مروت یہاں پر یہ کہتے ہیں کہ جب یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ ہم نے مجلس وحدت المسلمین کے ساتھ اتحاد کرنا ہے، چونکہ اب مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ فقہ جعفریہ کی ایک جماعت سمجھی جاتی ہے، تو شیر افضل مروت کے مطابق ان کو تھریٹس ملے، ان کو دھمکیاں دی گئیں، پارٹی کے اندر اس بات پر بڑی تنقید ہوئی کہ جی ہم جو مسلک کی ایک فرقہ واریت ہے اس میں نہیں گھسنا چاہتے، ہمیں اس سیاسی جماعت کے ساتھ اتحاد نہیں کرنا چاہیے۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ساری جو صورتحال ہے، شیر افضل مروت بتاتے ہیں کہ عمران خان کو اڈیالہ جیل میں جا کر بتائی، جس پر عمران خان نے کہا کہ جا کر پریس کانفرنس کرو، قوم کو میرا پیغام دو کہ ہم کسی فرقہ واریت یا فرقہ وارانہ طور پر ایک سیاسی جماعت میں شامل نہیں ہو رہے، مسلک کی بنیاد پر ایک سیاسی جماعت میں شامل نہیں ہو رہے، بلکہ ہم نے ایک جو سیاسی جماعت ہے جو آئینی اور قانونی طریقے سے ہمارا ساتھ دے سکتی ہے، اس وقت ہم نے اپنی پارٹی کو بچانا ہے، اپنی مخصوص نشستوں کو بچانا ہے، جا کر لوگوں کو بتائیں۔ اور عمران خان نے وہاں پر شیر افضل مروت کو یہ بھی بتایا کہ جناب آپ جب جا کر بات کریں گے تو مجھے امید ہے کہ پاکستان کے لوگ مان جائیں گے، پاکستان کی عوام مان جائے گی۔ لیکن پھر شیر افضل مروت کہتے ہیں کہ اچانک ایک دن فیصلہ ہوا کہ ہم نے سنی اتحاد کونسل میں جانا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے کی وجہ سے ہمیں جو مخصوص نشستیں ہیں جو کہ غالباً 78 کے قریب بنتی ہیں وہ نہیں دی گئی۔ اب یہ جو دو بڑے انکشافات ہیں یہ شیر افضل مروت صاحب کی جانب سے تو کر دیے گئے، مگر آج کے روز ان دونوں بڑے انکشافات پر پاکستان تحریک انصاف کے ایک اور اہم رہنما، ان کی گواہی بھی سامنے آ گئی۔ علی ظفر صاحب ہیں، بیرسٹر علی ظفر، پاکستان تحریک انصاف کے بڑے نامور وکیل ہیں، سینیٹر بھی ہیں، اور جتنے بھی بڑے کانسٹیٹیوشنل معاملات ہوتے ہیں اس پر علی ظفر صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو مقدمات ہیں وہ عدالتوں میں لڑتے بھی ہیں، اور ان کی ہر دوسرے چوتھے روز عمران خان سے ملاقات بھی ہوتی ہے۔ اور ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ گزشتہ دنوں ان کا پارٹی چیئرمین شپ کے لیے بھی نام آیا تھا، تو آج انہوں نے دوبارہ سے اگین پاکستان کا ایک نجی ٹی وی چینل جیو نیوز، اس پر جو اینکر ہیں شہزاد اقبال جن کا پروگرام ہے نیا پاکستان،
उसमें गुफ्तगू करते हुए शेर अफजल मरवत के इन दोनों इंकशाफात को स्टैंप किया। उन्होंने कहा कि शेर अफजल मरवत बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, इमरान खान के ये 2 फैसले थे मगर इन 2 फैसलों को नहीं माना गया, और इन 2 फैसलों को ना मानकर आज पार्टी जिस सूरत हाल से गुजर रही है वो वजह है। अब यहां पर एक सवाल यह पैदा होता है कि शेर अफजल मरवत साहब हों या फिर अली जफर साहब हों, उनकी जानिब से उन किरदारों का नाम नहीं बताया गया कि ये कौन लोग थे, क्योंकि ऐसा मुमकिन ही नहीं है। इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बागडोर जिनके हाथ में है, एक तरफ वकील हैं और दूसरी जानिब सियासी रहनुमा हैं, और ये गिनती के चंद लोग हैं जो इमरान खान से भी मिलते हैं, बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं, और उनमें हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हर फैसले में उमर अयूब साहब हों, बैरिस्टर गौहर साहब हों, शेर अफजल मरवत साहब हों, असद कैसर साहब हों, जो बाकी दीगर रहनुमा हैं KPK से, ये ऑन बोर्ड होते हैं, ये बैठ रहे होते हैं, ये आके बता रहे होते हैं कि इमरान खान का ये फैसला है। तो अगर इमरान खान के ये 2 अहकामात नहीं माने गए तो फिर जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी है वो इन्हीं लोगों के ऊपर सामने आती है कि आप आएं, आप आकर लोगों को बताएं, आप आकर लोगों को एतमाद में लें। अगर आपकी पार्टी में कुछ लोग इमरान खान के अहकामात नहीं मान रहे तो फिर उन्हें एक्सपोज करें, क्योंकि इस वक्त जो पाकिस्तान की अवाम है उन्होंने जो मैंडेट दिया है वो किसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दिया, बल्कि उन्होंने उस आइडियालॉजी को मैंडेट दिया है जो इस वक्त अडयाला जेल में बैठी है, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, जो उनका पावर हब है, जो उनका ट्रांसफार्मर है, जहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एनर्जी मिलती है, वो कौन सी जगह है? वो अडयाला जेल है। और अगर अडयाला जेल में बैठे उस शख्स के अहकामात नहीं माने जा रहे तो इस हवाले से बड़े सीरियस कॉन्सिक्वेंसेज हैं जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एड्रेस करना चाहिए, एटलीस्ट इन रहनुमाओं को एड्रेस करना चाहिए। और इससे भी अहम बात वो दूसरी कि जब ये शेर अफजल मरवत साहब ने गुज़श्ता दिनों ये बात की मीडिया पर आकर, तो पर आज के रोज सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जो चेयरमैन है साहबजादा हामिद रजा, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक दावत पर मदऊ नहीं हुए, वो की नोट थे, की स्पीकर थे, उन्होंने आकर बात करनी थी, उन्होंने बात, क्योंकि वो तकरीब में शरीक भी नहीं हुए और उन्होंने आकर बात भी नहीं की। उसके बाद उन्होंने एक मीडिया पे बयान जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान को दरखास्त नहीं दी थी कि आप मेरे साथ पार्टी में आए, बल्कि इमरान खान ने मुझे दी थी दरखास्त, हमें कहा था कि हमने आपके साथ मिलना है। मैं आज भी इमरान खान के साथ डट कर खड़ा हूं। और जो शेर अफजल मरवत साहब हैं या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो घर की लड़ाई घर में रखे, मेरे ऊपर इल्जामात ना लगाए। वो कहते हैं कि मुझसे इत्तेहाद के बाद मखसूस नशिस्तों की जो मामला था, इस दौरान जितने बड़े वाकयात हुए, अगर आकर मैंने मीडिया के सामने बात करना शुरू कर दी तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें मुंह छुपाना पड़ जाएगा। तो अब ये सारी सूरत हाल है, एक तरफ रियासत की जेर आताब, एक तरफ पहले PDM, फिर निगरान हुकूमत, पाकिस्तान की जुडिशरी, पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट, इन तमाम का जो एक इत्तेहाद है उसकी जेर एताब एक सियासी जमात और एक सियासी जमात का लीडर, और फिर दूसरी जानिब उसी सियासी जमात के लीडर के अहकामात ना मानना, और फिर पाकिस्तान की अवाम उनमें इस तरह का इज़्तिराब पैदा करना, बिलाशुबा ना तो ये जमहूरियत के लिए ठीक है, ना ये इसी सियासी जमात के लिए ठीक है। तो इस हवाले से जो भी फर्दर डेवलपमेंट होगी, वसीम मलिक अपने इसी प्लेटफॉर्म से आपको आगाह रखेगा। तब तक के लिए मुझे दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।